My name is अब्दुल सत्तार, लेक्चरर इन पॉलिटिकल साइंस, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन। आज का उन्वान है सियासी जमातें, सियासी जमातों की तारीफ और सियासी जमातें के फ़राइज़ क्या हैं, आज हम पढ़ेंगे। पॉलिटिकल पार्टीज़ डेफिनेशन एंड इट्स फंक्शंस, आज हम इस टॉपिक को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए, सियासी जमातें जमहूरियत का लाजमी हिस्सा हैं और जमहूरियत को कामयाबी के लिए सियासी जमातें अहम रोल अदा कर रही हैं। सियासी जमातों के ज़रिए सियासी नज़रियात, फ़िक्र व ख़याल की तश्कील और उनको अमली जामा पहनाने की कोशिश होती है। बार्कर ने सियासी जमातों को उस नाली से तशबीह दी है जिनसे समाजी फ़िक्र गुज़र कर हुकूमती अमल में तब्दील होती है। यानी सियासी जमातें समाजी फ़िक्र को अमली इक़दाम में ढालती हैं। आम अल्फाज में सियासी जमात आवाम का वो मुनज़्ज़म गिरोह है जो सियासी मसाइल पर मुत्तहिदा नज़रियात रखते हैं, लेकिन सियासी जमातों का वजूद निस्बतन जदीद है। यहाँ पर सियासी जमातें जो उन्वान है जमहूरियत के अंदर, जमहूरियत क़दीम ज़माने से चली आ रही है, लेकिन सियासी जमाती निज़ाम का जो उन्वान है वो निस्बतन जदीद है। हत्ता कि रियासत-हाए मुत्तहिदा अमेरिका USA के बानी भी सियासी जमातों को ख़राब समझते थे, लेकिन बाद में जो है ना सियासी जमाती निज़ाम ही जो है ना जमहूरियत की कामयाबी के लिए ज़रूरी जो है ना होता चले गया। जदीद दौर में बरतानिया में भी सियासी जमातों का आगाज़ 1835 ईस्वी के बाद शुरू हुआ। बालिग़ राय दही के फ़रोग़ के नतीजे में इक़्तिदार के हुसूल को इदारती शक्ल मिली और अब सारी दुनिया में सियासी जमातें जमहूरी अमल और हुकूमत का लाजमी हिस्सा हैं। आजकल जितनी भी जमहूरी ममालिक है, उन ममालिक में जो है ना सियासी जमाती निज़ाम ही जो है ना जमहूरियत की कामयाबी के लिए और हुकूमत का लाजमी हिस्सा जो है ना सियासी जमातें ही हैं। इस तरह से जमहूरियत की कई फ़िलासफ़रों ने, कई सियासी मुफ़क्किरीनों ने तारीफ़ की। हम चंद की देखेंगे यहाँ पर तारीफ़ात। जैसे मैककेवर ने ऐसी जमात जो किसी उसूल या पॉलिसी की बुनियाद पर मुनज़्ज़म हो और जो दस्तूरी ज़राए से हुकूमत बनाने की कोशिश करे। इसी तरह से गिटल ने सियासी जमात शहरियों के ग्रोह पर मुश्तमिल होती है जो सियासी जमात शहरियों के ग्रोह पर मुश्तमिल होती है जो कमो बेश मुनज़्ज़म होते हैं और एक सियासी वहदत की हैसियत से काम करते हैं और जो अपनी राय दही की ताकत, वोटिंग पावर के ज़रिए हुकूमत पर काबू हासिल करना और अपने उसूलों को राइज करना चाहते हैं। इसी तरह से गिलक्रिस्ट ने सियासी जमाती निज़ाम की तशरीह इस तरह से की। सियासी जमात शहरियों का एक मुनज़्ज़म गिरोह है जो एक ही सियासी अक़ीदा रखते हैं और जो सियासी इत्तेहाद के ज़रिए हुकूमत का इक़्तिदार हासिल करने की कोशिश करते हैं। इस तरह से कई फ़लसफ़ियों ने अपनी सियासी जमातों के बारे में कई नज़रियात पेश किए हैं। इसी तरह से हम मंदरज झेल बाला तारीफ़ात से सियासी जमातों की हस्ब झेल ख़ुसूसियात सामने आती हैं जो हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सियासी जमात अवाम के मुनज़्ज़म गिरोह का नाम है। गैर मुनज़्ज़म अवाम सियासी जमात की तारीफ़ में नहीं आते, चुनांचे सियासी जमात एक मरकज़ी तंज़ीम, क़यादत, लीडरशिप और कैडर के हामिल होती है और पूरे असर वाले इलाक़े में इसका तंज़ीमी जाल होता है। इसी तरह से सियासी जमातें जमहूरी उसूलों पर क़ायम होती हैं, इसलिए सियासी जमात को चंद मुत्तफ़िक़ा उसूलों और पॉलिसियों की बुनियाद पर
متحدہ عوام بھی کہا جاتا گیا ہے۔ ایک سیاسی جماعت نظریاتی طور پر دوسری سیاسی جماعت سے ممتاز ہوتی ہے۔ اس طرح سے کئی جو ہے نا سیاسی نظریات کی تعریفیں کی ہیں جو ہم جیسا کہ ایک سیاسی جماعت گروہی مفاد کے مقابلے میں قومی مفاد کو ترجیح دیتی ہے۔ چنانچہ ایک سیاسی جماعت چاہے وہ قومی ہو یا علاقائی قومی مفاد کو فروغ دینے کی کوشش کرتی ہے۔ اس لیے ایک سیاسی جماعت قومی و علاقائی امور و مسائل پر اپنا ایک نقطہ نظر اور پالیسی رکھتی ہے۔ اس طرح سے سیاسی جماعتی نظام کی حسب ذیل خصوصیات پر جو ہے نا تعریفات ہوئی ہیں۔ اسی طرح سے ہم سیاسی جماعتوں کے فرائض کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ تو دیکھیے فرائض میں لارڈ برائس سیاسی مفکر نے سیاسی جماعتوں کے 2 اہم فرائض بتائے ہیں۔ نمبر ایک ہے اپنے اصول و نظریات کو فروغ دینا۔ دوسرا انتخابات میں حصہ لینا، یعنی کہ اپنے پولیٹیکل پارٹی کے اصول و نظریات کیا ہیں۔ کئی پولیٹیکل پارٹیز اپنے اصول و نظریات مینیفیسٹو بناتے ہیں اور عوام میں اس کو جو ہے نا عوام میں انتخابات میں اس مینیفیسٹو کے ذریعے اس اصول و نظریات کے بیس پر انتخابات میں حصہ لیتے ہیں۔ مین جو سیاسی جماعتوں کے لارڈ برائس نے 2 اہم فرائض بتائے ہیں، جن میں سے ایک ہے اپنے اصول و نظریات۔ جو سیاسی جماعت کے اصول و نظریات ہوتے ہیں اس نظریات کے بیس پر یا پھر اس نظریات کو فروغ دینا اور انتخابات میں حصہ لینا۔ زیادہ تر سیاسی جماعتیں اپنے ان 2 مقاصد کو تکمیل کرنے کے لیے یہ سیاسی جماعتیں یہ 2 نظریات پر الیکشن میں کانٹیسٹ کرتے ہیں، اپنے نظریات کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم سیاسی جماعتی نظام کے فرائض پڑھیں۔ تو دیکھیے حسب ذیل فرائض جو ہے نا سیاسی جماعتی نظام کے تحت جیسا کہ پالیسیوں کی تشکیل، انتخابات لڑنا، رائے عامہ کو بیدار کرنا، حکومت پر نظر رکھنا اور تنقید کرنا، حکومت اور عوام کے درمیان رابطہ کا کام کرنا، عوام کو متحد کرنا، متفرق فرائض۔ سیاسی جماعتی نظام کے فرائض میں سے سب سے پہلے ہم پالیسیوں کی تشکیل، فارمولیشن آف پالیسیز پڑھیں گے۔ جیسا کہ سیاسی جماعتوں کا پہلا کام مفادات کو جوڑنا اور انہیں حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے سیاسی جماعتیں عوام کے مختلف طبقات سے ربط پیدا کرتی ہیں، ان کے مسائل سے واقفیت حاصل کرتی ہیں اور ان کے حل کے لیے اپنی پالیسیوں کو ترتیب دیتی ہیں۔ سیاسی جماعتیں جو عوام کے مختلف طبقات سے ربط حاصل کر کے عوام کے مسائل کیا ہیں اس پر جو ہے نا بحث کرتے ہیں اور اپنی پالیسیوں کو ترتیب دیتے ہیں۔ ایک سیاسی جماعت سیاسی بھرتی پولیٹیکل ریکروٹمنٹ کے ذریعے عوام کو سیاست میں داخل کرتی ہیں اور عوامی مسائل کے حل کے لیے مختلف پروگراموں کو تیار کرتی ہیں، جو ان کے نظریات اور خیالات کے تسلسل کا ہی ایک حصہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ پالیسیوں کی تشکیل، جیسا کہ 1970 کے دہے میں مسز اندرا گاندھی
मिसेस इंदिरा गांधी ने कांग्रेस पार्टी की तरफ से कुल हिंद सतह पर गरीबी हटाओ का नारा दिया था, जिसके ज़रिए एक अवामी प्रोग्राम पेश किया था। गरीबी हटाओ का बोलकर एक पॉलिसी बनाई थी, अपने मैनिफेस्टो में रखा था, और जो है ना अवाम में जो है ना इंतखाबात में हिस्सा लिया। इसी तरह के पॉलिसीज़ हैं। ग़िज़ा बराए काम की हुकूमती पॉलिसी बरसों से कांग्रेस पार्टी के प्रोग्राम के तौर पर नाफिज अमल है। सेकुलर जमातें सेकुलर नज़रियात, पॉलिसियों और प्रोग्रामों को परवान चढ़ाती हैं। जमहूरियत में हुकूमत की पॉलिसियों दरअसल हुकूमत पर काबिज़ सियासी जमात के नज़रियात व तसव्वुरात की आइनादार होती हैं, जैसे चुनांचे बेरोज़गारी, समाजी तरक्की, आबादी व सेहत, तालीम, सनअती तरक्की वगैरह मुताल्लिक़ पॉलिसियाँ हुक्मरान जमात के नज़रियात के मुताबिक होती हैं। ये तमाम नज़रियात सियासी जमातें अपने मैनिफेस्टो इलेक्शन के वक्त अपने मैनिफेस्टो में रखती हैं। आवाम को इन पॉलिसियों के ज़रिए, जैसे बेरोज़गारी को दूर करने के, समाजी तरक्की, समाज की तरक्की और आबादी व सेहत और तालीम, सनअती तरक्की वगैरह, और नज़रियात जैसे सेकुलरिज़म और कई ऐसे प्रोग्राम्स बनाती हैं ताकि सियासी जमातें आवाम को इन पॉलिसियों के ज़रिए इंतखाबात में हिस्सा लें, इन मैनिफेस्टोज़ के साथ इलेक्शन में हिस्सा लें और इलेक्शन में जीत कर इन पॉलिसियों पर अमलावरी करने की कोशिश करते हैं, ताकि जो इलेक्शन के वक्त जो मैनिफेस्टो में जो चीज़ों का, जिन नज़रियात का बयान किया जाता है, उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जमहूरियत में हर 5 साल में एक मरतबा, आमतौर पर हर 5 साल में इलेक्शंस होते हैं। 5 साल में एक मरतबा इलेक्शंस होते हैं। अगर अपने मैनिफेस्टो के मुताबिक अगर काम इक़्तिदार जमात, सियासी जमात, हुकूमती जमात नहीं करी, तो वैसी सूरत में नेक्स्ट इलेक्शन में उसको जो है ना आवाम का सामना करना पड़ता है, जिससे उसको जो है ना नुकसान हो सकता है। इसलिए सियासी जमातें अपने मैनिफेस्टो में जो है ना बेरोज़गारी को, समाजी तरक्की को और तालीम और सनअती तरक्की और कई ऐसे प्रोग्राम्स, पॉलिसियाँ बनाती हैं जो आवाम को जो है ना, या फिर सोसाइटी को, समाज को जो है ना तरक्की की राह में एक तरक्की की राह को जो है ना आवाम की तरक्की के लिए, जो आवाम समाज की तरक्की के लिए काम होता है। इसी तरह से नेक्स्ट काम है इंतखाबात लड़ना। सियासी जमाती निज़ाम फर्स्ट तो इलेक्शन के पहले, इंतखाबात से पहले अपना मैनिफेस्टो, नज़रियात, पॉलिसीज़, नज़रियात और सेकुलरिज़म और समाजी तबक़ात समाजी तबक़े को डेवलपमेंट के तर्ज पर होता है। इसी तरह से इंतखाबात लड़ना, सेकंड जो फ़र्ज़ है इंतखाबात लड़ना, कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन। तो यहाँ पर देखिए सियासी जमातों का दूसरा अहम काम इंतखाबात लड़ना है, जिसके बग़ैर वो सियासी जमात की तारीफ़ में नहीं आती। सियासी जमाती निज़ाम इसलिए हुकूमत में आती है, सियासी जमाती निज़ाम इसलिए जमात बनाती है, सियासी जमात बनाती है कि वो अपना कॉन्टेस्ट इलेक्शन में कॉन्टेस्ट कर सकें, इसलिए वो सियासी जमात बनाते हैं।
तो इस तरह से सियासी जमात का बनाने का मकसद कॉन्टेस्ट करना इलेक्शन के मौके पर, और हर सियासी जमात का मकसद इक़्तिदार पर कब्ज़ा जमाना होता है। इसके लिए वो जमहूरी तरीक़ों को अपनाते हुए हुकूमत करना चाहती हैं ताकि वो अपनी पॉलिसियों प्रोग्रामों को रूबे अमल लाएं। हर सियासी जमात अपने उम्मीदवारों का इंतखाब करती है और उन्हें मुख्तलिफ़ हलक़ों से नामज़द और इनके हक़ में इंतखाबी मुहिम चलाती है। सियासी जमात के आला कायदीन अपने उम्मीदवारों के हक़ में जलसे व जुलूस मुनक़िद करते हैं और तक़ारीर करते हैं। यानी कि देखिए यहाँ पर इंतखाबात लड़ना, यानी कि तमाम सियासी जमातों का मेन मकसद कॉन्टेस्ट इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करना होता है। इलेक्शन में जो है ना इंतखाबात में हिस्सा लेना होता है और जीतना, इक़्तिदार पर काबिज़ होना होता है। इसी तरह से हम 2004 के पार्लिमानी इंतखाबात में कांग्रेस की सदर मिस सोनिया गांधी ने अपने रोड शो में जो है ना प्रोग्राम के ज़रिए तूफ़ानी इंतखाबी दौरे करते हुए 10 साल करते हुए कांग्रेस पार्टी को 10 साल बाद जो है ना दोबारा इक़्तिदार में लाया। इसी तरह से आज जो बीजेपी हुकूमत एनडीए गवर्नमेंट ने 2019 और उसके पहले के इलेक्शनों में जो है ना मोदी लहर, बीजेपी में मोदी लहर की वजह से जो मोदी लहर की वजह से जो है ना बीजेपी गवर्नमेंट इक़्तिदार पर आई और 5 साल हुक्मरानी की। उसके बाद भी जो है ना मोदी लहर की वजह से दूसरी मर्तबा भी जो है ना एज़ ए वज़ीर आज़म के तौर पर इक़्तिदार पर काबिज़ हुई। इसी तरह ये तमाम जो सियासी जमातें हैं, सियासी जमातें अपना अपना जो है ना मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए या फिर जो है ना रेडियो, टेलीविज़न और प्रोग्राम और पॉलिसियों को आवाम के सामने पेश करने के लिए मीडिया का इस्तेमाल, रेडियो टेलीविज़न का इस्तेमाल, रोड शो के ज़रिए, प्रोग्रामों के ज़रिए, मेन बड़े बड़े लीडरों के ज़रिए जो है ना इंतखाबी मुहिम में कैंपेनिंग के लिए जो है ना इलेक्शन कमीशन भी जो है ना इसकी इजाज़त देता है। इसी तरह से राय आमा को बेदार करना, अवेकनिंग द पब्लिक ओपिनियन। तो यहाँ पर देखिए राय आमा, सियासी जमातें आवाम में सियासी बेदारी को पैदा करने का सबसे बड़ा ज़रिया हैं। एक आम राय दहिंदा हुकूमती मसाइल और पेचीदगियों से वाकिफ़ नहीं रहता। ऐसे में सियासी जमातें अपने मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों के ज़रिए आवाम तक पहुँचकर इन्हें मसाइल और पेचीदगियों से वाकिफ़ कराती हैं, जिसके नतीजे में आवाम हक़ीक़ी सूरत हाल से वाकिफ़ होते हैं। इस तरह से जो सियासी जमातें का जो फ़र्ज़ है राय दहिंदे यानी कि आवाम के सामने जो है ना जो भी पेचीदा मसाइल हैं उनके हल क्यों नहीं हो सक रहे हैं, उसके बाद उसकी सूरत हाल बयान करते हैं आवाम के सामने। आवाम उन पेचीदगियों को वाकिफ़ होते हैं, उस सूरत हाल को जान सकते हैं, उसकी नॉलेज हासिल कर सकते हैं, उस सियासी जमाती निज़ाम के ज़रिए जो है ना मालूमात हासिल करती हैं और इस तरह से जो है ना आवाम को राग़िब कराते हैं। इसके अलावा
اس میں شک نہیں کہ بعض مرتبہ سیاسی جماعتیں عوام میں غلط و غیر اصولی پروپیگنڈا بھی کرتی ہیں، لیکن چونکہ عوام کو کسی بھی خاص مسئلے پر مختلف سیاسی جماعتوں کو سننے اور آگاہ ہونے کا موقع ملتا ہے، یعنی کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں حکومت کے یعنی کہ مسائل، عوام کے مسائل کو، پیچیدہ مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے اپنے طور پر بتاتے ہیں، الگ الگ پارٹیاں، تو عوام کو مختلف پارٹیوں کی رائے سننے کا موقع ملتا ہے اور ان کو معلومات ہوتی ہیں، وہ اپنے آپ کو صحیح طور پر جج کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور معلومات حاصل کرتے ہیں۔ اسی طرح سے حکومت پر نظر رکھنا اور تنقید کرنا، تو یہاں پر دیکھیے چونکہ تمام سیاسی جماعتیں حکومت سازی کی دعوے دار ہوتی ہیں، اس لیے اقتدار سے باہر رہنے والی سیاسی جماعتیں، جنہیں حزب اختلاف اپوزیشن پارٹیز کہا جاتا ہے، حکومت پر گہری نظر رکھتی ہیں۔ یہاں پر دیکھیے تمام سیاسی جماعتیں، جتنے بھی ایک جماعتی نظام میں یا پھر دو جماعتی نظام ہے، یہ زیادہ تر دو جماعتی نظام یا کثیر جماعتی نظام میں اپوزیشن کا رول اہم ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر سارے اپوزیشن پارٹیاں، سیاسی جماعتیں دعوے دار ہوتی ہیں۔ کی دعوے دار ہوتی ہیں یعنی کہ حکومت بنانے کے دعوے دار ہوتے ہیں اور الیکشن میں کانٹیسٹ کرتے ہیں۔ کثیر جماعتی نظام رہنے کی وجہ سے جو ہے نا، کثیر جماعتی نظام میں یا پھر دو جماعتی نظام میں جو ہے نا، یہ اپوزیشن کا رول اہم ہوتا ہے کہ حکومت پر نظر رکھتی ہیں، حکومتی پالیسیوں و عمل آوری کا جائزہ لیتی ہیں اور عوام کو آگاہ کرتی ہیں، حکومت پر تنقید کرتی رہتی ہیں۔ پارلیمانی و صدارتی دونوں ہی حکومتوں میں حکومت مخالف جماعتیں حکومت کی کڑی نگرانی کرتے ہوئے اس کی کوتاہیوں اور غلطیوں کو نہ صرف عوام کے سامنے لاتی ہیں بلکہ اس کے ذریعے سے حکمراں جماعت کو اقتدار سے بے دخل کرتے ہوئے خود اقتدار حاصل کرنے کی جستجو کرتی ہیں۔ خصوصاً پارلیمانی حکومت میں حزب اختلاف کی جماعتیں یعنی کہ اپوزیشن جماعتوں کو پارلیمنٹ میں حکمراں جماعت کو جو ہے نا پارلیمنٹ میں حکمراں جماعت کو نیچا دکھانے کے لیے جو ہے نا کئی موقع حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح سے برطانیہ میں جہاں دو جماعتی نظام ہے، حزب مخالف کی جماعت سائے حکومت، شاڈو گورنمنٹ کی طرح ہوتی ہے۔ حکومت کے ہر وہ کام پر جس طرح سے انسان کا شاڈو حرکت پر بھی جو ہے نا شاڈو بھی حرکت کرتا ہے، اسی طرح سے حکومتی جماعت پر اپوزیشن جماعت نظر رکھتی ہیں اور نگرانی کرتی ہے اور اس پر تنقید کرتی ہے، تنقید کر کے عوام کو جو ہے نا، عوام کو راغب کرتی ہیں، عوام کو اویئرنیس پہنچاتی ہیں اور اس سے نیکسٹ آنے والے الیکشن پر یا پھر جو ہے نا حکومت گرا کر دوسری اپنی حکومت پر قابض ہونا، شاڈو حکومت بناتے ہوئے اپوزیشن جماعت حکومت کا اقتدار حاصل کرنا کے طور پر جو ہے نا تنقید کرتی رہتی ہے۔ غلط کاموں پر، حکومت کے غیر قانونی یا پھر جو ہے نا غیر دستوری قوانین پر عوام کو راغب کرتے ہوئے اقتدار کو حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اسی طرح سے حکومت اور
अवाम के दरमियान राब्ते का काम करना। इंटरमीडिएटरी बिटवीन द पीपल एंड गवर्नमेंट। सियासी जमात हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते की एक कड़ी होती है। चुनांचे सियासी जमातें खुसूसन हुक्मरान जमात अवामी मसाइल से हुकूमत को वाकिफ़ कराती हैं और हुकूमत की कारकर्दगी से अवाम को वाकिफ़ कराते हुए हुकूमत और अवाम के दरमियान एक राब्ते का काम करती हैं। यानी कि हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते का काम इस तरह से कि सियासी जमातें अवाम के मसाइल को हुकूमत को जो है ना बताती हैं, हुकूमत को वाकिफ़ कराती हैं और हुकूमत को अवाम के मसाइल हल करने की अवाम के मसाइल को हल करने की जो है ना कोशिश करते हैं। इस तरह से अवाम और हुकूमत दोनों के दरमियान सियासी जमातें राब्ते का काम करती हैं ताकि हुकूमत को अवाम के मसाइल बताएं और उनके हल के लिए तदाबीर के लिए कोशिश करते हैं ताकि हुकूमत अवाम के मसाइल अवाम की हुकूमत अवाम के मसाइल को हल करे और मसाइल को दूर करते हुए हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते के तौर पर काम करती हैं। सियासी जमातें सियासी भर्ती का काम भी अंजाम देती हैं। अपने इस अमल के ज़रिए सियासी जमातें नीचे से अवाम को सियासत में शामिल करती हैं जिससे सियासी अमल मुसलसल जारी रहता है। इस तरह सियासी जमातें फ़र्द को हुकूमत से जोड़ती हैं। सियासी जमातें अपने तंजीमी जाल और कारकुनों के ज़रिए अवाम तक पहुंचकर तायीद व हिमायत हासिल करने के लिए इनके मसाइल से वाकिफ़ियत हासिल करती हैं ताकि इन्हें हुकूमती सतह पर हल किया जा सके। इस तरह से पॉलिटिकल रिक्रूटमेंट के ज़रिए जो भी मसाइल हैं वो हुकूमत तक पहुँचे और हुकूमत उन मसाइल को अपने जो पॉलिटिकल रिक्रूटमेंट के ज़रिए यानी कि ओहदेदार सियासी भर्ती के ज़रिए जो है ना सियासी भर्ती के ज़रिए हुकूमत के जो भी निचली सतह से लेकर जो है ना जो भी मसाइल हैं वो मसाइल को हल करने की कोशिश करती है। हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते के तौर पर राब्ता कायम करती है ताकि जो भी मसाइल हो हुकूमत और अवाम के दरमियान पूरा हो सके। इसी तरह से नेक्स्ट है अवाम को मुत्तहिद करना। सियासी जमातें अवाम को एक नज़रियाती प्लेटफार्म फराहम करती हैं। चुनांचे यकसा नज़रियात ख़यालात और ज़हीन के हामिल अफराद एक सियासी जमात बनाते हैं। यहाँ पर कसीर मल्टी पार्टी सिस्टम में हम ख़याल नज़रियात ज़हीन रखने वाले अफराद एक पार्टी बना लेते हैं। इसी तरह से जो नज़रियात मिले जुले नज़रियात होते हैं वो पार्टी एक एक पार्टी बनाते चले आते हैं। इस तरह से नज़रियात व ख़यालात और ज़हीन के तौर पर हामिल अफराद नए नए पार्टियां बनाती रहती हैं जिससे जो है ना कसीर जमाती पार्टी निज़ाम बनता है। तो यहाँ पर देखिए एक सियासी गिरोह दूसरे सियासी गिरोह से मुख्तलिफ होता है। अपने नज़रियात ज़हीन ख़यालात के बेस पर कसीर जमाती निज़ाम हर पार्टी हर जमात हर एक दूसरे से जो है ना अलहदा नज़रियात और फ़िक्र रखती हैं। इसी तरह से जैसा कि अमेरिका में अवाम को नज़रियाती तौर पर वाज़े दो जमातों रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक में मुनक़सिम देखा जा सकता है।
امریکہ میں دو جماعتی پارٹی جیسا کہ ایک جماعت ریپبلکن پارٹی، دوسری پارٹی ڈیموکریٹک پارٹی میں امریکن عوام کو یہ دونوں پارٹی میں سے کسی ایک پارٹی کو انتخاب کرنے، صدارتی انتخابات کے ذریعے کسی ایک پارٹی کو انتخاب کرنے کا موقع اس طرح سے ملتا ہے۔ اسی طرح سے حکومت کے ان اداروں کے درمیان ربط کے طور پر کام کرتے ہوئے حکومت کو متحدہ کرنے کا کام انجام دیتے ہیں، یعنی کہ ڈیموکریٹک اور ریپبلکن پارٹی، یہ دونوں پارٹیاں امریکن عوام کو دو دائرے میں منقسم کرتی ہیں، یعنی کہ تقسیم کرتی ہیں، جس کے زیادہ متاثر، یعنی کہ جس کے پالیسیز جو زیادہ عوام کو اپنی طرف راغب کیا، ووٹ بینک زیادہ ہے، ان جیت حاصل کرتا ہے۔ اس طرح سے خصوصاً امریکہ میں نظریہ تفریق اختیارات کی موجودگی میں سیاسی جماعتیں حکومت کے دو اداروں مقننہ و عاملہ کو متحدہ کرنے کا کام انجام دیتی ہیں۔ جو تفریق اختیارات یعنی کہ سپریشن آف پاورز کا جو نظریہ ہے، وہ نظریہ امریکہ میں جو ہے نا مقننہ عاملہ عدلیہ کے طور پر کام کرتا ہے۔ اس طرح سے اس کے علاوہ متفرق فرائض جو ہیں، جیسا کہ سیاسی جماعتیں یہ اوپر بتائے گئے کاموں کے علاوہ کئی اور ایسے کام انجام دیتے ہیں جس میں متفرق فرائض کے طور پر جانا جاتا ہے، جس میں ہے یہ سیاست سے ہٹ کے کام ہوتے ہیں، جیسے سماجی بھلائی کے فرائض بھی انجام دیتے ہیں، اور قحط، طوفان، خشک سالی، جنگ، متعدی بیماری، جیسے آج کل جو کرونا وائرس متعدی بیماری ہے، سینٹرل گورنمنٹ نے، بی جے پی گورنمنٹ نے، وزیر اعظم نریندر مودی جی نے اور ریاستی حکومت جو کے چندر شیکھر راؤ TRS گورنمنٹ نے وغیرہ نے جو ہے نا اس بیماری، متعدی بیماری سے افیکٹڈ ہونے والے عوام کو بچنے کے لیے گھر پر ڈسٹینس مینٹین کرتے ہوئے جو ہے نا سوشل ڈسٹینسنگ رکھنے کے لیے اور اس بیماری سے بچنے کے لیے عوام کے لیے لاک ڈاؤن کیا تھا۔ تو اس لاک ڈاؤن سے سوشل ڈسٹینسنگ کرتے ہوئے کچھ حد تک اس بیماری کو، جو کرونا وائرس ہے، اس بیماری کو جو ہے نا کنٹرول کیا گیا، اور جو مزدور تھے، مزدوروں کو جہاں پر ان کا نیٹو پلیس ہے، پیدائشی مقام ہے، جہاں وہ جانا چاہتے ہیں، ان کے گھر کے فیملی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، تو وہاں پر بھیجنے کے لیے بھی جو ہے نا حکومتی فنڈ کے ذریعے جو ہے نا ان کو بھیجا گیا، بہار، اتر پردیش، جھارکھنڈ وغیرہ وغیرہ، جہاں کے وہ مزدور تھے وہ، اور کئی اس وبا کے ذریعے، اس کرونا وائرس کے ذریعے کئی جو ہے نا عوام متاثر ہوئے ہیں، ان کو جو ہے نا جو جتنے بھی غریب عوام ہیں ان کو 1500 روپے اسٹیٹ اور مرکز اور اسٹیٹ، سینٹرل اینڈ اسٹیٹ گورنمنٹ کی جانب سے 1500 روپے پر فیملی جو غریب ہیں ان کو ان کے اکاؤنٹ میں ڈالے گئے۔ اس طرح کے جو بھلائی کے کام ہیں، قحط، طوفان، خشک سالی اور جنگ جیسے حالات کے وقت یا پھر مصیبتوں کے وقت یہ عوام کی مدد کرتے رہتے ہیں سیاسی جماعتیں۔ اس طرح سے سیاسی جماعتیں سماجی برائیوں جیسے ناخواندگی، چھوت چھات کا خاتمہ اور جہالت
وغیرہ کو ختم کرنے کے لیے بھی کام کرتے ہیں اور غریب عوام کی قانونی امداد وغیرہ بھی کرتے رہتے ہیں۔ اس طرح سے جو متفرق جو اہم کام کے علاوہ یہ چند ایسے کام ہیں جو متفرق فرائض کے طور پر جانے جاتے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں اپنے اپنے طور پر جو ہے نا عوام کی سماجی بھلائی کے لیے ایسے قحط، طوفان، خشک سالی، جنگ اور وبائی بیماریاں جیسے مصیبتوں کے وقت کام کرتے رہتے ہیں۔ سماجی برائیوں جیسے ناخواندگی، چھوت چھات اور جہالت کو دور کرنے کے لیے خصوصی فنڈ کے ذریعے جو ہے نا یہ کام کرتے رہتے ہیں اور سوشل ورک کے طور پر کام انجام دیتے ہیں، جس سے عوام اس وقت جو ہے نا مصیبت کے وقت جو سیاسی جماعت کام مدد کرتی ہے، اس سیاسی جماعت کو جو ہے نا الیکشن کے موقع پر جو ہے نا اس کو اقتدار میں حاصل کانٹیسٹ میں جیتنے کا موقع ملتا ہے، تاکہ کیونکہ یہی وہ اصل کام ہے، یعنی کہ مصیبتوں کے وقت قحط، طوفان، یہ جو ہیں نیچرل ڈیزاسٹرز وغیرہ، یہ چیزیں جو ہے نا سماج میں اصل جو برائیوں کو ہٹانے کی اور بے روزگاری کو ہٹانے کے تمام کام جو ہے نا انجام دینے سے جو ہے نا سیاسی جماعت مقبول ہوتی ہے، جس سے الیکشن میں جو ہے نا اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے ایسے سوشل سیاسی جماعت کے طور پر۔ آج ہم اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔